अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखें जी, मैं यहाँ पर एक बात बताऊँ। चीनी, जिसे कई लोग शक्कर भी कहते हैं, चीनी चीनी शुगर, कितनी खतरनाक है जी। इसमें केमिकल्स हैं, इसमें नुकसान है, ये है वो है, ये दुनिया बातें करती है। लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ कि जो भी यहाँ पर मैं बताने वजीफ़ा आया हूँ, ये याद रखिएगा कि एक वजीफ़ा है सिर्फ एक मुट्ठी चीनी, यहाँ पर यानी मुट्ठी भर लो चीनी की, या एक चम्मच चीनी समझ लो जी। यानी कि एक मुट्ठी चीनी जो बंदा असर की नमाज के बाद ये अमल करता है, इतना अल्लाह उसे पैसा देता है कि दौलत और रिज़्क उसके लिए संभालना मुमकिन नहीं रहता। तो मैं बता रहा था कि अब चीनी कितना खतरनाक एक आइटम है, इसमें केमिकल हैं, इसमें ये है, इसमें वो है। लेकिन एक अब बात आपको बताऊं कि जो लोग चीनी छोड़ देते हैं, अब मिसाल एक को बंदा मरीज़ है डियाबिटीज़ का, शुगर का मरीज़ है, चीनी नहीं खा सकता, लेकिन अगर उसे उसकी ज़िंदगी हो 12-15 साल गुजर जाएं चीनी छोड़े हुए, उसकी यादाश्त कमज़ोर हो जाती है, भूलने शुरू कर देता है। ठीक है, कोई यानी कि काम करने की नीयत करके उठता है, ज़रा सा चलता है भूल जाता है। ये क्या वजह है? ये चीनी ना खाने का नुकसान है। अब बंदा कहे चीनी खाना शुरू कर दे, नहीं, अब अल्लाह की रज़ा है यही। लेकिन क्या ना, मैं पता है क्या चाहता हूँ, चीनी बहुत बड़ी नेमत है। ठीक है, अब बंदा यहाँ पर ये भी कह सकता है कि यार ये सेब नज़र आ रहा है, सेब नज़र आ रहा है, ये खा ले, है जी। ये केला नज़र आ रहा है, ये खा ले। अनानास नज़र आ रहा है, ये खा ले। आड़ू आड़ू खा ले, हैं जी। ठीक है जी। अच्छा, हम पंजाबी में खकड़ी कहते हैं ये खकड़ी, ये खकड़ी नज़र आ रही है आपको, खरबूजा इसे कहा जाता है, ये खा ले। तरबूज खा ले, ये नज़र आ रहा है। अब ये फ्रूट दिखाकर आपको मैं तरसा नहीं रहा, यकीन करें कि इनका फ़ायदा बहुत है, लेकिन जो चीनी करती है ये नहीं कर सकते, क्योंकि वो दौर अब खालस चले गए। खालस दौर में जब घी खालस थे, कपड़े खालस थे, बंदे खालस थे, तो फिर उस दौर में ये फ्रूट भी खालस थे जो आपको ये नज़र आ रहे हैं। तो फिर बंदे खाते थे, चीनी का नेमल बदल था। आजकल चीनी बहुत ज़रूरी है, लेकिन हिसाब में रह के खाएं, वरना शुगर हो गई तो मैं जो अबदार नहीं हूँगा। अच्छा जी, आपको अमल बताता हूँ। चीनी की बात मैंने इसलिए की है कि लफ्ज़ जो चीनी है ना, ये इसको ख़तरनाक ना समझिए। ये ऐसा नायाब मैं आपको अमल बताऊंगा। एक बुज़ुर्ग का बताया हुआ अमल है। मोहल्ले में हर बच्चा उनको रोकता, बाबा जी चीनी दो। थोड़ी सी वो उनके पास एक लिफाफा होता था, ठीक है जी, बड़ा खूबसूरत लिफाफा था, उसमें से हाथ डालते और चम्मच एक प्लास्टिक की उसने रखी होती थी, बच्चे के हाथ में चीनी डाल देते, बच्चा चीनी खाता। वो बुज़ुर्ग कोई काम ना करने के बावजूद इतने अमीर थे, अल्लाह ताला ने उसका उनका ऐसा कुछ सर्कल चलाया हुआ था। एक दुकान मिली, वो मिसाल करोड़ की मिली तो 10 करोड़ की बिक गई, मिसाल है। इस तरह उनकी जायदादें बनी, लाखों रुपए किराया खाते थे, और कोई उनका और बंदा नहीं था जो उनको मतलब कमाई देता, ठीक है, अपने बल बोते पर। और एक दिन मैंने बाबा जी से पूछ लिया, बाबा जी ये क्या वजह है, अल्लाह ताला आपको और नवाजे, इसका क्या हिसाब है? वो कहने लगे, पुत्र चीनी, बच्चन चीनी खवाना बस। तो मैंने कहा बस मैं भी चीनी खिलाऊं? हाँ, तू भी खिला, लेकिन उस पर एक एक अमल है, या वहाब या रज़ाक। या वहाब का मतलब है बेगर्ज देने वाला, और या रज़ाक का क्या मतलब है? रिज़क देने वाला जी। रिज़क किसको कहते हैं? औलाद को, मालो असबाब को, इस मफरल को, इस टोपी को, इस ऐनक को, इन कपड़ों को, ये जो मैं जिस कैमरे में बोल रहा हूँ इसको, औलाद को, बीवी को, गाड़ी को, घर को, अपने ज़ाती घर को, ठीक है। और अगर अच्छा मालिक मकान मिला हो तो फिर किराए वाले मकान को भी रिज़क ही कहते हैं, याद रखिएगा। तो अमल आपको बताता हूँ, ऐसा अमल कि इंशाअल्लाह ताला ये वो अमल है, मैंने आंखों से देखा है कि वो बाबा जी, अच्छा, कभी कभी टाफियाँ भी देना शुरू कर देते थे, टाफी भी चीनी है ना। तो बहरहाल बाबा जी इतने, यानी कि एक उन्होंने जगह ली, रबी सबी डबल रेट पर बिक गई, अल्लाह ने उन्हें अता किया, छोटा बड़ा काम करते थे। फिर वो इस तरह जदादे लेते गए, करते गए, काम इस तरह चला, हालांकि वो उनको नज़र भी नहीं आता था आंखों से, ये भी बता दूं, या बिल्कुल हल्का नज़र आता था कि जैसे बंदा न चल रहा हो, कोई साया चल रहा हो।
اللہ دینے پر آئے تو پھر کیسے دیتا ہے؟ عمل آپ کو بھی بتاتا ہوں، گزارش ہے اس عمل کی اجازت کے لیے ویڈیو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو کیا کریں، چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو پہنچے، اور ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ لو جی دوستو، یہ میرے پاس عمل لکھا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو جو بھی کمیاں، میں یہ نہیں کہتا اللہ آپ کو 3 لاکھ دے گا، 3 کروڑ دے گا، 3 ارب دے گا، آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا۔ خوشیوں سے کیا چاہتے ہو؟ 100 ارب روپیہ چاہتے ہو یا خوشیاں؟ آج کمنٹ میں مجھے بتائیے گا یار، آج یہ آپ کے لیے ہو سکتا ہے اللہ کا یہ امتحان ہو اللہ کی طرف سے آپ کو۔ مجھے آپ بتائیے، آپ کو خوشیاں چاہیے یا 300 ارب روپیہ؟ بتائیے مجھے، میں مشورہ دیتا ہوں خوشیاں ہی مانگیے گا، کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ کو 300 ارب ضرورت ہے، آپ ناخوش ہیں، تو آپ نے تو خوشیاں مانگی ہوئی ہیں، تو پھر 300 ارب بھی مل گیا نا، کیونکہ اللہ نے آپ کو خوش رکھنا ہے تو اللہ خوش رکھے گا۔ یاد رکھیں کہ چینی پر یا وہاب ہو یا رزاق ہو، نماز اثر پڑھیں 1 چمچ چینی لے لیں، نماز اثر پڑھیں 1 چمچ چینی لیں، اس پر دم کریں، کیڑے مکوڑوں کو دیں، میں تعداد بتاتا ہوں کتنا دم کرنا ہے، کیڑے مکوڑوں کو دیں، قبرستان میں بھی اگر ڈالنا چاہیں، روز نہ صحیح، گزر رہے ہیں ڈال دیں، بچوں کو بانٹ دیں تھوڑی زیادہ، تبھی میں نے تھمبنیل پر لکھا ہے نا 1 مٹھی چینی، زیادہ بھی پاؤ چینی لے سکتے ہیں، آدھا پاؤ لے سکتے ہیں، جتنی آپ کی استطاعت ہے، بچوں میں بانٹیں، جی بچوں میں بانٹیں۔ اور بلکہ بابا جی پتہ کیا کرتے تھے، وہ زردے کا رنگ ہوتا ہے نا جو چاولوں میں لوگ ڈالتے ہیں، کوئی گلابی بھی ہوتا ہے، کوئی سبز ہوتا ہے، کوئی اس طرح مختلف، یہ رنگ چینی میں مکس کرتے تھے جی، بچے بڑے حیران، چورن سمجھ کے کھاتے جی، تو بڑا مطلب ہے کہ مزہ آتا بچوں کو۔ میں نے بھی تھوڑی سی مانگی، میں نے کہا دے نا ذرا، تھوڑی سی دی، اس طرح کر کے میں چاٹ گیا، یقین کریں وہ خوشبو اور سرور اس چینی میں، میرے دل سے دعا نکل گئی، مالک بابا جی کی دنیا بھی اچھی کرنا اور آخرت بھی۔ تو دیکھیں بچوں کی جو دعائیں ہوتی ہیں نا، کیونکہ وہ منہ سے نہیں کہتے کہ اللہ تینوں خوش رکھے، بس وہ کھاتے ہیں نا، جب وہ اندر جاتا ہے ان کے اندر سے جو خوشی مطلب امڈتی ہے، وہ دعائیں عرش لاتی ہیں جی۔ تو بچوں کو بھی بانٹیں، کیڑے مکوڑوں کو دیں، اور ہو سکے تو پرندوں کو بھی، چینی تو نہیں لیکن کوئی بھی اور چیز جو ہے باجرہ وغیرہ دم کر لیا کریں، دیا کریں۔ یا وہاب یا رحمان، یہ عمل ہے، یہ آپ نے یعنی 300 مرتبہ یا وہاب اور 300 مرتبہ یا وہاب عصر کی نماز کے بعد پڑھ کے دم کر دینا، بس انشاءاللہ اللہ خدا جانے تے نبی جانے، کر کے دیکھیں عمل، انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کی حاجتیں پوری فرمائے گا، غم دور فرمائے گا۔ کبھی کیڑے مکوڑوں کو دے دیں، کبھی بچوں میں بانٹ دیں، روز بچوں میں بانٹنی ہے، روز بچوں میں بانٹ دیں، کبھی رہ گیا تو کوئی بات نہیں یار، بندے کو رہ بھی تے جاندہ ہے کدے، دنیا دے سفرہ تو بندہ اک بھی تے جاندہ ہے، تے بندہ تھک بھی تے جاندہ ہے، پر سفر مدینے دا روار بڑا سونا۔ اب یہ مدینے کا سفر تو نہیں جو سونا ہوگا، کبھی بندے پاس کو کام ہو جاتا ہے، کبھی کسی اور شہر گیا ہوتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کیڑے مکوڑوں کو بھی دیں، قبرستان میں بھی ڈالیں، خاص کر اگر قبرستان میں ڈالیں گے تو غیبی مخلوقات آپ کی مدد کریں گے، میری بات آج لکھ کے لے لو۔ بہت شکریہ، عمل کریں، 300 بار یا وہابو پڑھ کے دم کریں، اور 300 مرتبہ یا رزاق ہو، انشاءاللہ چینی بانٹ دیں، اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے گا، آزما کر دیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔